मैं हूँ आपकी शायरा और नॉवल निगार नाजिया कनवल नाजी। आप मेरे चैनल नाजिया कनवल नाजी नॉवेल्स को सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर कर दें। मोहब्बतों का शुक्रिया। चांद सीढ़ियों से गिर गया था और उसकी बाईं टांग पर चोट आई थी। तब से वो मम्मा मम्मा चिल्ला रहा था। ज़ाहिर ने उसे संभालने की कोशिश की थी मगर वो उसके काबू नहीं आ रहा था। गुड़िया अलग परेशान हो गई थी। सायरा गर्म दूध लेकर आई तो उसने हाथ मारकर वो उसी पर गिरा दिया। तभी सी की आवाज़ के साथ उसने एक थप्पड़ उसे जड़ दिया था। ज़ाहिर हक्का बक्का रह गया। कमबख्त मनहूस मारे मैं कोई मुलाजमा हूँ जो हर वक्त इनके नाज उठाती रहूँ। इतने ही नाजो पले हैं तो रहे शहर में अपनी माँ के पास, यहाँ मेरी जान अजाब में डालने क्यों आ गए हैं। वो झुंझला गई थी। ज़ाहिर का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे को थप्पड़ मारने की। तन कर सायरा के सामने खड़ा वो पहाड़ ही तो लग रहा था। वो भी गुस्से में आ गई। अपने बेटे का थप्पड़ नजर आ गया। मेरा जला हुआ बाजू और पाँव दिखाई नहीं दे रहा। वो बच्चा है, तकलीफ मिली है, तुम उसका मुकाबला करोगी। मैंने तकलीफ नहीं दी उसे। जो तुम्हारे ये बच्चे तुगनी का नाच नचा कर रखे मुझे सारा दिन, जैसे मैं इन्हें संभालती हूँ मुझे ही पता है। तुम्हें तो इनकी माँ का सोग मनाने से ही फुर्सत नहीं है। ज़बान संभाल कर बात करो सायरा। मैं अपने बच्चों के लिए ऐसा रवैया बर्दाश्त नहीं कर सकता। बर्दाश्त नहीं कर सकते तो जाकर शहर छोड़ आओ इनको। पहले ही इनकी माँ की वजह से कम अजियत में नहीं हूँ मैं, जो तुमने इन्हें भी लाकर मेरे सर पर बैठा दिया है। चटाख। अभी वो बात पूरी भी ना कर पाई थी कि ज़ाहिर के भरपूर तमाचे ने उसका दिमाग चकरा कर रख दिया। इतनी ही तंग और आजिज़ हो मेरे बच्चों से तो करो शादी और दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मैंने कोई ठेका नहीं उठा रखा तुम्हें सारी उम्र बिठाकर खिलाने का। ये घर मेरा और मेरे बच्चों का है। ये जब तक रहेंगे चाहेंगे यहाँ रहेंगे। देखता हूँ कौन निकालता है इन्हें यहाँ से। अम्मा जो करीब ही बैठी थी उसके चेहरे के अंदर उसके चेहरे से उमड़ता जलाल देखकर सहम गईं। बड़े दिनों के बाद सायरा ने भी अपने रंग दिखाए थे। सिर्फ एक लम्हे की सूरत हाल ने उन्हें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया था। ज़ाहिर घर से निकल चुका था। सायरा भी तेज़ी से उमड़ते आंसुओं के साथ रसोई में छुप गई थी। वो रोते हुए चांद को गोद में लिए बहुत कुछ सोचे गईं। अभी कल रात घर वापसी पर उन्होंने ज़ाहिर को रोते हुए देखा था। सुबह जब वो फजर की नमाज अदा कर रही थी तो वो सुर्ख आंखों के साथ उनके करीब आकर मसल्ले पर बैठ गया था। अम्मा। जो ही उन्होंने दुआ मुकम्मल की उसने पुकार लिया। जवाब में वो उनका चेहरा देखकर हैरान ही तो रह गई थी। माँ सदके जाए, क्या हुआ। अम्मा, क्या मैंने आपके सामने सानिया को तलाक दी थी। वो रो रहा था। वो दहल गई। अल्लाह रहम करे, ऐसा तुझसे किसने कहा। जिसने भी कहा हो तो बता ना अम्मा, क्या मैंने किसी भी तरीके से उसे खुद से अलहदा किया। सुर्ख भीगे हुए चेहरे के साथ जिस तरह वो रोते हुए पूछ रहा था उनका कलेजा मुंह को आ गया। नहीं, बिल्कुल नहीं। तो फिर वो क्यों कहती है कि आप इस तलाक की गवाह हैं जो मैंने उसे दी थी। एकदम से वो बिलका था। माँ बेटे का ऐसा हाल देखकर अंदर से कट गई। मैं नहीं जानती बेटे, ज़रूर वो किसी बड़ी गलतफहमी का शिकार हो गई है। खुदा गवाह है मेरी उससे ऐसी कोई बात नहीं हुई। अम्मा का चेहरा और उनका लहजा उनकी सच्चाई का मुँह बोलता सबूत था। ज़ाहिर ने सख्ती से आंखें बंद कर लीं। वो ऐसा क्यों कर रही है मेरे साथ अम्मा। मैं नहीं जी सकता उसके बगैर। उनका वो शेर बेटा जो कबड्डी और कुश्ती में गांव के 20 लड़कों को एक साथ लम्हों में ज़मीन चटा देता था, वो उनके सामने बेबसी की तस्वीर बना बैठा रो रहा था, और वो भी एक औरत के लिए। उन्हें लगा जैसे उनका दिल अपने बेटे के गम में दुख से फट जाएगा। कहाँ मिली वो तुझे। अगले ही पल उन्होंने पूछा था। ज़ाहिर ने उनका सवाल नहीं सुना। नम आंखों के साथ वो उठा था और तेज़ी से कमरे से निकल गया था। सारा दिन वो उसके बारे में सोच सोच कर परेशान होती रही, और अब ये नया तमाशा हो गया था। उन्होंने सोच लिया था वो अब सायरा को रुखसत करने में ज़्यादा देर नहीं लगाएंगी। सानिया जब से ज़ाहिर से मिलकर शहर वापस आई थी बेहद उदास रहने लगी थी। पहले वाली बेचैनी और नफरत की जगह यासित ने ले ली। वो अच्छी तरह दिल का गुबार निकाल कर वो हल्की फुल्की हो गई थी, मगर कोई चीज़ थी जो उसे खुश रहने नहीं दे रही थी। अशर हुसैन किसी पार्टी में गया हुआ था, जबकि वो अपने कमरे में मखीत बेड पर दोनों पाँव समेट कर बैठी बस रोई जा रही थी। जाने क्यों इस लम्हे उसे तन्हाई का एहसास बहुत शिद्दत से सता रहा था। चांद और गुड़िया की याद भी बेकरार कर रही थी। वो दोनों ही इस वक्त उसे बहुत याद आ रहे थे, मगर वो कुछ नहीं कर सकती थी। अगले हफ्ते तक उसने खुद को बहुत मसरूफ़ कर लिया था। अशर हुसैन की अपनी मसरूफियात थी। अक्सर रात गए ही वो घर वापसी की राह लेता था। कभी फारग होता तो सानिया को घुमाने ले जाता,
कभी शॉपिंग पर ले जाता तो कभी वो सानिया अब्बास के साथ शादी में बन जाए, इसीलिए उसने डायमंड की रिंग खरीद कर सानिया की उंगली में पहना दी थी। दोनों ही आजकल अपनी शादी की तैयारियों में बेहद मसरूफ़ थे। सानिया का कारोबार तकरीबन सेट हो चुका था। अशर हुसैन के ताउन की वजह से वो उस पर अंधा एतबार करने लगी थी। बिजनेस भी तकरीबन उसी के हाथ में था। उस रोज़ भी वो उसके साथ किसी पार्टी में शिरकत के लिए निकली थी। स्लीवलेस शॉर्ट शर्ट पर खुले पांचों वाला ट्राउज़र उसके सरापे को चार चांद लगा रहा था, मगर फिर भी वो उदास थी। अजनबी शहर के शनासा रास्ते उसे कोई भी खुशी देने में नाकाम थे। पार्टी में अशर उसे यूं ही मुतारफ़ करवा रहा था जैसे वो कोई मॉडल हो। बेबाक निगाहों में उसके लिए स्ताइश ही स्ताइश थी, मगर कितनी अजीब बात थी कि उसे ये स्ताइश अच्छी नहीं लग रही थी। इस स्ताइश के बदले वो थप्पड़ जो चंद रोज़ कबल ज़ाहिर ने उसे अशर हुसैन के संग फिरने पर मारा था, बेहद अच्छा लगा था। रात जिस वक्त वो लोग घर वापस लौटे काफ़ी टाइम हो गया था। सानिया सोना चाहती थी, मगर अशर का ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं था। वो बेहद खुश और फ्रेश था। आज पार्टी के दौरान उसने दो लोगों से सानिया की बिज़नेस के हवाले से अहम मुलाकात करवाई थी। अगर सानिया दोनों में से किसी एक के साथ भी डील फाइनल कर देती तो उसके वारे न्यारे हो जाते। अपने सामने शराब की बोतल धरे वो उसे जाने कैसे कैसे ख्वाब दिखा रहा था। सानिया की आंखें नींद से बोझल हो रही थीं। खुद अशर के असाब पर भी नशा असर कर रहा था। इसी नशे में वो उठकर उसके पहलू में सोफे पर आ बैठा। उसका एक हाथ सानिया के कंधों के गिर्द था, जबकि नींद के गलबे की वजह से उसने महसूस ही नहीं किया। सानिया, अचानक उसके कंधों पर दबाव बढ़ाते हुए उसने उसे पुकारा था। आज तुम बहुत प्यारी लग रही हो, कसम से। अपना मुंह उसके बालों में घुसाते हुए उसने सरगोशी की थी। सानिया को लगा उसके सारे वजूद पर बिच्छू रेंगना शुरू हो गए हों। देखो, रात भी कितनी हसीन होती जा रही है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। बहुत पागल था वो देहाती जिसने तुम जैसे अनमोल हीरे को खो दिया, कसम से। उसका हाथ हरकत में आ चुका था। सानिया की नींद भग से उड़ गई। बेसाख्ता इस लम्हे उसे अपनी दादी की तनबीह पर अपने अल्फाज याद आए थे। उफ़ो दादी, ये सब दक्यानुसी बातें हैं। जिस मुल्क से मैं आई हूँ वहाँ ऐसी छोटी मोटी बातें कोई अहमियत नहीं रखती। क्या वाकई वो इतनी बेबाक और असातमंश लड़की थी कि अपनी इज्जत व हुर्मत के बारे में कोई बात उसके लिए अहमियत नहीं रखती थी? एक लम्हे से पहले उसने अशर हुसैन का हाथ परे झटका था। मुझे नींद आ रही है, सो जाओ तुम भी। ओ कम ऑन सानी, हमारी शादी होने वाली है, प्लीज़ बैठो। वो भी उठ भी ना पाई थी कि अशर ने उसका हाथ खींचकर उसे अपने ऊपर गिरा लिया। सानिया को लगा जैसे उसके सारे वजूद पर चूंटियाँ रेंगने लगी हों। अशर प्लीज़, बेहतर होगा अगर तुम अपनी हद में रहो। गमो गुस्से से वो कपकपा उठी थी, मगर अशर हुसैन ने परवाह नहीं की। हद? कौन सी हद? प्लीज़ सानी, हमारी शादी होने वाली है। क्या फ़र्क पड़ता है अगर सब कुछ पहले ही। जस्ट शट अप, ओके, शट अप। अशर हुसैन की बात पूरी होने से पहले ही वो ठाड़ी थी और एक झटके से खुद को छुड़वाते हुए सीढ़ियाँ चढ़ गई। उस रात बहुत देर तक वो जागती रही थी और रोती रही थी। अगली सुबह अशर उसके बेदार होने से कबल ही उठकर नाश्ता तैयार कर चुका था। वो खासी ताख़ीर से उठकर नीचे आई तो सामने ही अशर बैठा उसका इंतज़ार कर रहा था। गुड मॉर्निंग। वो शर्मिंदा दिखाई दे रहा था। सानिया महज सर के इशारे से जवाब देती टेबल के करीब आ गई। नाराज़ हो? सानिया के चेहरे पर गुस्सा ओद आया। तुम्हें क्या लगता है, कल रात जो हरकत तुमने मेरे साथ की, उसके बाद मुझे तुमसे नाराज़ नहीं होना चाहिए? आई एम वेरी सॉरी सानिया, आई स्वेयर, मुझे बिल्कुल होश नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ। कुछ रात नशे ने मत मार रखी थी, प्लीज़ माफ़ कर दो। तुम अच्छी तरह से जानती हो कि मैं ऐसा नहीं हूँ। वो शर्मिंदा था। सानिया की पेशानी की सलवटें कम पड़ गई। इट्स ओके, मगर मैंने फ़ैसला किया है, जब तक हमारी शादी नहीं हो जाती हम इकट्ठे नहीं रहेंगे। चायदानी से कप में चाय अंडेलते हुए उसने उसे अपने फ़ैसले से आगाह किया था। अशर के चेहरे का रंग जैसे एकदम फीका पड़ गया। ठीक है, जो तुम मुनासिब समझो। मैं तो पहले भी सिर्फ तुम्हारी खुशी की वजह से ही यहाँ रह रहा था। थैंक यू। चलो जल्दी से नाश्ता करो, फिर शॉपिंग के लिए निकलते हैं। आज ब्राइडल ड्रेस भी ख़रीदना है। सच में सानिया, मैं बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ। तुम सोच भी नहीं सकती मेरे दिल में तुम्हारे लिए कितनी इज्जत और मोहब्बत है। अगर तुम उस पेंडू शख्स से शादी की हमाकत ना करती तो आज हम दोनों एक बेहद आसूदा ज़िंदगी गुजार रहे होते। अब वो अपने लिए चाय निकाल रहा था। सानिया महज असबात में सर हिलाकर रह गई। जाने क्यों फिर से ज़ाहिर के ज़िक्र ने उसके दिल में चुटकी काटी थी। तकरीबन 40 मिनट के बाद वो अशर हुसैन के साथ अपनी शादी की फाइनल शॉपिंग फाइनल कर रही थी। आज मौसम में हल्की सी तमाज़त थी। धूप इतनी शदीद नहीं थी कि चुप थी, मगर उसे चुभ रही थी। जाने एक रात में ही क्या हो गया था कि उसका दिल बुझ कर रह गया था। शॉपिंग के बाद मार्केट से वापसी पर उसने गाड़ी गांव के रास्ते पर डाल दी।
اشر راستے میں ہی اتر گیا تھا۔ حویلی پہنچی تو چودرانی جیسے اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ ست بسم اللہ میری دھی کو حویلی یاد آ ہی گئی۔ وہ بڑے سے صحن میں بیٹھی کبوتروں کو دانہ ڈال رہی تھی۔ ثانیہ لبوں پر پھیکی سی مسکان سجائے چپ چاپ ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ میں چاہوں بھی تو اس حویلی سے اپنا تعلق ختم نہیں کر سکتی دادو۔ میرے بابا کی خوشبو وسیع ہے ان در و دیوار میں۔ بہت عرصے کے بعد اپنے باپ کا ذکر کرتے ہوئے وہ آبدیدہ ہوئی تھی۔ چودرانی کی آنکھیں بھی بھر آئیں۔ یہ تو سچ ہے، انسان چلے جاتے ہیں مگر در و دیوار سے ان کی خوشبو ہمیشہ آتی رہتی ہے۔ جانتی ہوں دادو، شاید اسی لیے آپ یہ حویلی چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہوتی۔ آنسو صاف کرتے ہوئے اگلے ہی پل وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ دادو نے سر جھکا لیا۔ سچ کہتی ہو بیٹا، تم یقین نہیں کرو گی مگر میں ہر روز یہیں اس حویلی میں تمہارے دادا جی، تمہارے بابا، تمہارے تایا سب کو دیکھتی ہوں۔ کبھی یہاں جامن کے اس پیڑ تلے تو کبھی وہاں مردان خانے کے اس طرف۔ کئی بار سوتے سے جگایا ہے انہوں نے مجھے۔ سر جھکائے اسے بتاتے ہوئے وہ بھیگی آنکھوں سے مسکرا اٹھی تھی۔ ثانیہ کے لبوں پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ رکو گی کچھ دن؟ اگلے ہی پل وہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں دادو، اشر نے شادی کی تیاری مکمل کر لی ہے۔ شاید اسی ہفتے ہم شادی کے بندھن میں بندھ جائیں، اس لیے بہت سے کام ہیں جو کرنے باقی ہیں۔ کارڈز بھی پرنٹ کروانے ہیں، میرج ہال بھی بک کروانا ہے۔ اشر شاید انگلینڈ بھی جائیں اپنی تیاری کے لیے۔ نظریں چراتے ہوئے وہ انہیں بتا رہی تھی۔ دادی کے لبوں کی مسکراہٹ پل میں معدوم ہو گئی۔ چلو اچھی بات ہے، کبھی نہ کبھی یہ فیصلہ تو کرنا ہی تھا تمہیں۔ مگر جانے کیوں مجھے اشر حسین بالکل پسند نہیں ہے۔ کسی بھی لحاظ سے وہ مجھے تمہارے قابل نہیں لگتا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے دادو، وہ بہت اچھا انسان ہے، بہت سالوں سے پسند کرتا ہے مجھے، میرا خیال رکھتا ہے۔ جتنا وہ مجھے سمجھتا ہے شاید کوئی دوسرا کبھی نہ سمجھ سکے۔ دل کی بے چینی کے باوجود اس نے اشر حسین کا دفاع کیا تھا۔ چودرانی سرد آہ بھر کر رہ گئی۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ میں اپنی بیٹی کو اس حویلی سے اپنے ہاتھوں سے رخصت کروں گی، وہ اپنی خواہش بتا رہی تھیں۔ اشر حسین نے شادی کی تیاری مکمل کر لی تھی۔ لوگوں اور قریبی دوستوں میں کارڈز بھی بٹ گئے تھے۔ ہنی مون کی ٹکٹس بھی فائنل ہو گئی تھیں۔ اس نے سوچ لیا تھا اشر سے شادی کے بعد وہ دوبارہ کبھی پاکستان کا رخ نہیں کرے گی۔ اشر بہت خوش تھا، یا شاید اسے ہی ایسا محسوس ہو رہا تھا، مگر وہ خوش نہیں تھی۔ اس رات ان کی مہندی کی تقریب تھی۔ ثانیہ نے پارلر سے مہندی لگوائی تھی اور خوب رنگ آیا تھا۔ اشر آنے والے مہمانوں کو خود ہی سنبھال رہا تھا۔ وہ اسٹیج پر سر جھکائے بیٹھی اپنے بائیں ہاتھ میں پڑی انگیجمنٹ رنگ سے کھیلتی رہی۔ مہندی کی تقریب بہت شاندار ہوئی تھی۔ تھکن سے چور وہ اشر کو مہمانوں کے درمیان چھوڑ کر سر درد کا بہانہ کرتی اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ رات کا جانے کون سا پہر تھا جب اچانک کسی نسوانی کہکے کی آواز پر اس کی آنکھ کھلی تھی۔ حلق میں جیسے پیاس کی شدت سے کانٹے اگائے تھے۔ بوجھل سر کو سنبھالتی وہ بمشکل اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بہت بڑے کھلاڑی ہو تم اشر حسین، ورنہ سچ میں بہت ڈر گئی تھی۔ مجھے لگا تم سچ مچ ثانیہ میں دلچسپی لینے لگے ہو اور شاید اب کبھی لوٹ کر انگلینڈ کا رخ نہ کرو، مگر مجھے کیا پتا تھا تم یہاں میرے اور میرے بچوں کے لیے اتنی خوبصورت بساط بچھائے بیٹھے ہو۔ کمرے کا دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا اور باہر لاؤنج سے روشنی کی ہلکی سی لکیر ادھ کھلے دروازے سے اندر آ رہی تھی۔ ثانیہ کی نظر بے ساختہ سامنے لگے وال کلاک پر پڑی۔ رات کے 3:30 بج رہے تھے۔ بھلا اس وقت وہاں کون اور کوئی عورت کیا کہہ رہی تھی؟ تبھی اشر کی آواز آئی تھی۔ تم کیا سمجھتی ہو اشر حسین نے دنیا نہیں دیکھی؟ دیکھی ہے، مگر ثانیہ عباس کوئی عام لڑکی نہیں ہے۔ اسے دھوکہ دینا اتنا آسان نہیں۔ پتہ نہیں کیسے تم نے اس کی آدھی سے زیادہ جائیداد ہتھیا لی اور اب اتنے سارے لوگوں کی موجودگی میں نکاح کے جعلی پیپرز بھی بنوا لیے۔ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو؟ پاگل ہو تم اور کچھ نہیں۔ جب طلاق کے جعلی پیپرز کا پتہ نہیں چلا تو نکاح کے جعلی پیپرز کا کیسے پتہ چل سکتا ہے؟ جبکہ قاضی اور فرینڈز بھی میرے ساتھ ہوں۔ پتہ ہے آنٹی پر جب فالج کا اٹیک ہوا تھا تو وہ بار بار میری طرف ملتجی نگاہوں سے دیکھ رہی تھیں، یوں جیسے کہہ رہی ہوں کہ میں ثانیہ کو سب کچھ سچ سچ بتا دوں، مگر میں کوئی پاگل ہوں جو اسے سب کچھ سچ سچ بتا دوں؟ جس طرح اس نے مجھے ٹھکرا کر میری توہین کی تھی، میں وہ بے عزتی بھول نہیں سکتا۔ اس لیے اب ثانیہ عباس کا جو نقصان میرے ہاتھوں ہوگا اس کی خود ذمہ دار ہوگی۔ ویسے کتنی عجیب بات ہے کہ اب تک اس کے شوہر نے اسے سچائی نہیں بتائی۔ کیسے بتا سکتا ہے؟ ثانیہ تو اس کی شکل دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتی۔ گڈ، یہ بہت اچھی بات ہے۔ اب آگے کیا پلان کرنا ہے؟ پلان تو کیا ہوا ہے مائی ڈیئر۔ کل فرضی نکاح کے بعد میں اسے ہنی مون کے بہانے ایبراڈ لے کر جا رہا ہوں۔ وہاں ایک تاجر سے بات کی ہے میں نے، ثانیہ کو بھی ملوایا ہے اور اسے ثانیہ بہت پسند آئی ہے۔ 3.5 کروڑ میں سودا طے ہوا ہے۔ سودے کے بعد پاکستان اطلاع بھجوا دوں گا کہ ثانیہ کی روڈ ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی۔
یہاں کون ہے ایسا جو اسے اتنی دور دیکھنے جائے گا؟ یوں اس کی موت کی خبر پھیلا کر اس کی باقی ماندہ جائیداد پر بھی میرا قبضہ ہو جائے گا۔ کہو کیسا لگا میرا پروگرام؟ اشر حسین تفاخر سے پوچھ رہا تھا اور نسوانی کہکے نے ایک مرتبہ پھر اس کی حوصلہ افزائی کی تھی۔ ثانیہ کو لگا جیسے اس کے سارے بدن پر چیونٹیاں چڑھ آئی ہوں اور اب اسے کاٹ کاٹ کر کھا رہی ہوں۔ یہ کیسی حقیقت تھی جس میں اس کی بربادی کی ذمہ دار خود اس کے اپنے تھے اور وہ اپنے جن سے ان کا خون کا رشتہ تھا۔ دنیا میں ماں سے زیادہ انسان کا اپنا کوئی نہیں ہوتا، مگر اسے تکلیف پہنچا کر برباد کرنے والی اس کی اپنی ماں تھی۔ اسے لگا جیسے اس کا وجود بلاسٹ ہو کر ہوا میں تحلیل ہو گیا ہو۔ تیزی سے گھومتے سر کو بمشکل دونوں ہاتھوں سے تھامتے ہوئے وہ دوبارہ بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ اگلی صبح اشر اس کے کمرے میں آیا تو وہ جاگ رہی تھی۔ وہ بے تکلفی سے بیڈ پر اس کے قریب ہی ٹک گیا۔ اٹھ گئی میری پری؟ وہ بے حد مسرور تھا۔ ثانیہ کی آنکھیں آنسوں سے بھر آئیں۔ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ رات بھی جلدی سو گئی تھی؟ ٹھیک ہے۔ چلو جلدی سے اٹھ کر تیار ہو جاؤ، پارلر بھی جانا ہے۔ نہیں، میں پہلے اپنے بچوں سے ملنے جاؤں گی۔ او کم آن ثانیہ، بچے یہیں آ جائیں گے ہمارے پاس، زیادہ وقت نہیں ہے۔ جانتی ہوں، مگر مجھے اپنے بچوں سے ملنا ہے، پلیز۔ تم بیکار کی ضد کر رہی ہو ثانیہ، تم جانتی ہو اس وقت اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تمہیں نہیں ہے، مجھے ہے۔ پہلی بار سرخ آنکھیں اٹھاتے ہوئے وہ چلائی تھی۔ اشر حیران سا دیکھتا رہ گیا۔ ہوا کیا ہے تمہیں؟ کچھ نہیں ہوا، بس مجھے بچوں سے ملنا ہے، میں جا رہی ہوں۔ سوری، نکاح سے پہلے تم کہیں نہیں جا سکتی۔ ایک لمحے میں اس نے اپنا روپ بدلا تھا۔ وہ شوق دیکھتی رہ گئی۔ تم مجھے پابند نہیں کر سکتے اشر حسین۔ کر چکا ہوں۔ اس کے دھاڑنے کا اثر لیے بغیر وہ خباثت سے مسکرایا تھا۔ اتنا پاگل نہیں ہوں میں جتنا تم نے مجھے سمجھ لیا ہے۔ بچوں سے ملنے کے بہانے تم وہاں جاؤ گی اور آگے وہ ہوگا تمہارا سابقہ شوہر سائر ملک۔ کہاں واپس آنے دے گا وہ تمہیں؟ تم بھول رہے ہو اشر حسین کہ تم سے شادی کا فیصلہ میرا اپنا ہے۔ کسی نے مجبور نہیں کیا مجھے جو بھاگ جاؤں گی۔ مجھے ظاہر ملک سے بدلہ لینا ہے۔ تم سے شادی کے بعد میں دوبارہ کبھی پاکستان نہیں آؤں گی، اسی لیے آخری بار اپنے بچوں سے ملنا چاہتی ہوں۔ تمہیں اعتبار نہیں ہے تو چلو ساتھ۔ اس کا لہجہ اتنا پختہ تھا کہ وہ ڈگمگا گیا۔ ایسی بات نہیں ہے ثانیہ، بس میں تمہیں کھونے سے ڈرتا ہوں۔ مت ڈرو، میں 20-25 منٹ سے زیادہ وقت نہیں لوں گی۔ سچ کہہ رہی ہو نا؟ اشر حسین جیسے بندے کے ساتھ رہتے رہتے وہ بھی کھلاڑی بن گئی تھی۔ وہ اطمینان سے ہنس دیا۔ شکریہ، میں نکاح کا بندوبست کرتا ہوں، تم جلدی سے واپس آ جانا۔ ٹھیک ہے۔ متورم نگاہیں جھکا کر اس نے آہستہ سے اسبات میں سر ہلایا اور اپنا پرس اٹھا کر تیزی سے کمرے سے نکل گئی۔ یہ کیا کیا اشر؟ تمہیں اس وقت اسے یوں جانے نہیں دینا چاہیے تھا۔ ثانیہ کے گھر سے نکلتے ہی اشر کی بیوی اس کے مقابل آئی تھی۔ کیوں؟ ظاہر ملک کو اگر اس کی تم سے شادی کی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ سارا بنا بنایا کھیل بگاڑ دے گا۔ پتہ ہے مجھے، تم کیا سمجھتی ہو؟ میں یہاں دونوں آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہوں۔ کیا مطلب؟ مطلب کہ بچی ظاہر فی الحال گاؤں میں نہیں ہے، اسلام آباد گیا ہوا ہے اپنے کسی ضروری کام سے۔ جب تک وہ واپس لوٹے گا چڑیاں کھیت چگ کر اٹھ چکی ہوں گی، اور پھر اینڈ ٹائم پر میں کسی بھی طرح سے ثانیہ کو ناراض کر کے اپنے لیے کوئی مشکل نہیں کھڑی کرنا چاہتا۔ اگر اسے ذرا سا بھی شک ہو گیا نا مجھ پر تو وہ مجھے زمین چٹانے میں ایک لمحے کی تاخیر نہیں کرے گی۔ اشر کے لہجے میں ذہانت چھلک رہی تھی۔ اس کی بیوی کو بے ساختہ قائل ہونا پڑا۔ کتنی آسانی سے اس نے ثانیہ کا ہمدرد بن کر اسے بیوقوف بنا لیا تھا۔ بیوی کو طلاق دینے کا جھوٹ بول کر اس کی جھوٹی ہمدردیاں بھی حاصل کر لی تھیں۔ وہ خوش تھا کہ ثانیہ کو تاحال اس کی سازشوں کی خبر نہیں ہو سکی، مگر ایسا نہیں تھا۔ عین وقت پر قدرت نے ثانیہ عباس کی آنکھوں پر پڑے دبیز پردے ہٹا دیے تھے اور اب کئی سیاہ راتوں کے بعد ایک روشن اجلی صبح اس کی منتظر تھی۔